अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रबी एहसन ऑफिशियल. प्लीज़ लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब द चैनल. और वीडियो का आगाज़ करेंगे खबर से. पंजाब में जजेस को सरकारी गाड़ियाँ रियायती नरखों पर देने का फ़ैसला किया गया है. इम्पॉर्टेंट खबर है ये. इस खबर की डिटेल्स कुछ इस तरह की हैं कि लाहौर हाई कोर्ट ने मातहत अदलिया के लिए खुसूसी मराती स्कीम मुतारिफ़ करा दी है. अच्छा, अब ये स्कीम क्या कहती है? इससे 2000 अदालती अफसरान जो हैं वो मुस्तफ़ीद हो सकेंगे. ओके, जज सरकारी गाड़ियाँ 2.5 से 3.5 लाख रुपए में ख़रीद सकेंगे. वो गाड़ियाँ जो 60-70 लाख रुपए की हैं वो इस मराती स्कीम जो कि 2000 लोगों को दी जा रही है वो इससे मुस्तफ़ीद हो सकेंगे और 3 या 4 लाख में वो 60-70 लाख की गाड़ी ख़रीद सकेंगे. 2.5 से 3.5, 4 भी नहीं. ओके, इसमें डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस, सिविल जज और फैमिली जज शामिल होंगे जो इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं. इंसदाद दहशतगर्दी, एहतसाब और बैंकिंग अदालतों के जज भी इस स्कीम में शामिल होंगे. इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में तैनात पंजाब के जज भी इस मराती स्कीम के अहल करार पाए हैं या होंगे. अच्छा, रियायती स्कीम के तहत ऑल्टो, कोरोला और होंडा सिटी गाड़ियाँ खरीदी जा सकेंगी. अदालती अफसरान को 22 जुलाई तक का टाइम दिया गया है कि वो पे ऑर्डर लेकर भागे भागे आएँ और 40, 50, 60, 70 लाख की जो गाड़ियां हैं वो 2.5 से 3.5 लाख रुपए में अपने नाम करा लें. अच्छा जी, दूसरी तरफ इसी पाकिस्तान में ये जो पाकिस्तान था ये मेरा पाकिस्तान नहीं था. अब मेरे पाकिस्तान में आ जाए. मेरे पाकिस्तान में हुकूमत ने ईंधन की कीमतों का रोज़ाना की बुनियाद पर तयन करने का फ़ैसला किया है. अभी ये फ़ैसला बाकायदा तौर पर सामने नहीं आया लेकिन मुतवक्की है कुछ दिनों में आ जाएगा. ओगरा को पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के तयन का मुकम्मल इख्तियार देने की कोशिश की जा रही है. अच्छा, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के तयन में हुकूमती किरदार को कम से कम कर दिया जाएगा. अच्छा, और ये जो नया निज़ाम है इसमें पेट्रोल, डीजल और मिट्टी के तेल की कीमतें रोज़ाना अपडेट हुआ करेंगी, रात के 12 बजे से लागू हुआ करेंगी. और जो ईंधन की कीमतें हैं उसको लिंक किया जा रहा है आलमी मंडी के जो प्राइसेस के उतार चढ़ाव हैं उससे. अब ये इम्कानात हैं, ये कुछ इंसाइट्स हैं कि फ़ैसले अंदरूनी तौर पर किए जा चुके हैं. ये कुछ दिनों में आपको सामने नज़र आ जाएंगे. जो पेट्रोल पंप मालिकान हैं उन्होंने ईंधन की कीमतों के रोज़ाना तयन की तजवीज़ पर शदीद मुखालफत जो है वो ज़ाहिर की है. उन्होंने कहा कि जो रोज़ाना कीमतों के तयन का निज़ाम बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं है और रोज़ाना कीमतों का निज़ाम कारोबारी बहरान को मज़ीद बढ़ा देगा. पेट्रोल पंप मालिकान का माहाना बुनियादों पर कीमतों के तयन का मुतालबा सामने आया है. ये वो अपने लिए कह रहे हैं, लोगों के लिए नहीं कह रहे. अच्छा, हफ्तावार कीमतों के निज़ाम से भी कारोबार मुतासर हो रहा है और पेट्रोल पंप मालिकान को एतमाद में लिए बगैर उन्होंने कहा कि ये फ़ैसला नहीं करना चाहिए और अगर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर ना हुए तो आइंदा लाएअमल का ऐलान करेंगे. अब जहाँ जहाँ माफियाज़ हैं, जहाँ जहाँ कल्ट्स हैं, वहाँ तो उनकी बात मानी जाएगी ना. ओके, अच्छा, फिर इसी पाकिस्तान के बारे में IMF क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि पाकिस्तान में महंगाई बढ़ने का ख़दशा बुरी तरह से इस वक्त सामने नज़र आ रहा है. जो ये करंट फिस्कल ईयर चल रहा है इसमें महंगाई की शरह 8.4% रहने का इम्कान है, ये IMF कह रहा है. और नई जो कंट्री रिपोर्ट उन्होंने जारी की है उसमें उन्होंने कहा कि महंगाई हुकूमती हदफ और गुज़श्ता माली साल के मुकाबले में ज़्यादा होगा और आइंदा 4 बरसों में महंगाई में बतदरीज कमी आ सकती है प्रोवाइडेड तो गुड पॉलिसीज़ आर इन प्लेस. सो मेरे पाकिस्तान की खबरें कुछ इस तरह की है. अच्छा, अब मेरे पाकिस्तान से थोड़ा और आगे जाते हैं जो पाकिस्तान की मेजॉरिटी पाकिस्तानियों का पाकिस्तान है. अब उसकी बात करते हैं. वहाँ क्या हो रहा है जी? वहाँ ये हो रहा है कि जैसे ये पेट्रोल महंगा हुआ, ये जो भी प्राइसेस रिवाइज हुए हैं, इसके होते ही नान भाइयों ने रोटी और नान महंगा करने का ऐलान कर दिया. अच्छा, अब रोटी की कीमत 25 रुपये और नान की कीमत 35 रुपये मुकर्रर कर दी गई है. यानी रोटी 9 रुपये महंगी हो गई है और नान 10 रुपये इन एट वंस. वो जिसे कहते हैं ना कि कलम की एक नोक पे या एक दस्तखत की मार था ये 10 रुपये नान महंगा करना. अच्छा, ये रोटी की बात हो रही है, इससे बुनियादी ज़रूरत ज़िंदा रहने के लिए नहीं होती. अच्छा, नान भाइयों का मौक़िफ़ क्या है कि 20 किलो आटे का थैला
2400 روپے ہونے سے 2400 روپے کا ہونے سے اخراجات بڑھ گئے. سرکاری نرخ پر جو فروخت اگر ہم نہیں کرتے تو اس صورت میں تندور بند کرنے کی دھمکی دی جاتی ہے، یہ ان کا کہنا ہے. اور اس کے علاوہ گندم کی قیمتیں مرحلہ وار کم کی جائیں گی. یہ کچھ اس قسم کے ادارے بھی ہیں، ڈی جی فوڈ اور کچھ اس قسم کے بھی لوگ ہیں جو ایسے احکامات بھی جاری کرتے ہیں، لیکن اس سے پھر نان بھائی رونا شروع کر دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری کنٹرول سے بالکل باہر ہے. اب اس وقت اگر آٹے کے ریٹ کے اوپر بات کریں تو پشاور میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 300 روپے سے مہنگا ہو کر 3000 روپے کا ہو گیا. کوئٹہ میں 20 کلو آٹے کی قیمت 2800 روپے تک پہنچ گئی ہے. اس کے علاوہ کوئٹہ میں تندوروں پر جو روٹی ہے وہ ایک روٹی 40 روپے میں فروخت کی جا رہی ہے. اب یہ جو روٹی کے اوپر جس طریقے کا کام کیا جا رہا ہے، یہ آپ نے ان سب خبروں کو لنک کرنا ہے. یہ پاکستانی ہے جس کی بات ہو رہی ہے، یہ کوئی ہم الگ الگ ملکوں کی بات نہیں کر رہے، کوئی تقابلی جائزہ خدا نخواستہ نہیں پیش کر رہے. یہ ہم صرف آپ کو بتا رہے ہیں کہ اس ایک پاکستان میں کس کس لیول پر، کون کون سی ڈگری پر، کس کس انٹینسٹی پر کیسے کیسے فیصلے ہو رہے ہیں، کیسا کیسا نظام چل رہا ہے. اچھا، پنجاب میں گندم سپلائی پرمٹ معطل کر دیا گیا ہے. ملک بھر میں جو ہے وہ ایک ویو آئے گی جو آٹا مہنگا ہو جائے گا. یہ اس وقت خدشہ ہمیں بالکل سر پہ کھڑا نظر آ رہا ہے. اگر گندم سپلائی رکی تو اسلام آباد کی جو 45 فلور ملز ہیں وہ بند ہو سکتی ہیں. پنجاب میں گندم 4300 سے 4500 روپے فی من تک پہنچ گئی ہے. آٹا مزید مہنگا ہو گیا ہے. اچھا، نان بھائیوں کا روٹی اور نان کی قیمتوں میں اضافے کا اعلان میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ وہ تو سامنے آ ہی چکا ہے. اگر ہم راولپنڈی کی بات کریں تو 15 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت 1950 سے بڑھ کر 2150 روپے ہو گئی ہے. راولپنڈی میں روٹی 17 روپے، نان 30 روپے میں فروخت ہو رہا ہے. فیصل آباد کی اگر بات کریں 15 کلو آٹے کا تھیلا جو ہے وہ اس وقت 2100 روپے کا ہے اور روٹی 20 روپے کی ہو گئی ہے. ملتان میں آٹے کی 120 روپے سے لے کر 130 روپے تک فی کلو کی قیمت ہے اس وقت. یہ جو تمام اس وقت آٹا اور روٹی کا بحران ہے، اور اس ویڈیو کے شروع میں جو ہم نے مراعاتی اسکیم کی بات کی تھی، یہ ایک ہی نظام حکومت ہے اس وقت جو چل رہا ہے. اور اس آٹے کے بحران کے پیچھے کس کی ناقص پالیسی ہے، کون سی پروونشل گورنمنٹ ہے جس کی ناقص پالیسیوں سے یہ بحران اس وقت ہمارے سر پہ آیا کھڑا ہے. حکومت نے جو رواں سال گندم کی قیمت ہے وہ 3500 روپے فی من مقرر کی تھی. گندم کی کٹائی ہونے کے بعد حکومت نے گندم خریداری سے انکار کر دیا. اچھا، حکومتی انکار کے باعث کسان 2200 سے 2500 روپے من گندم خریدنے پر مجبور ہو گیا. ذخیرہ اندوز سستی گندم خرید کر 4500 روپے فی من تک فروخت کرنے میں اس وقت مصروف ہیں. اب یہ ساری سچویشن میں جہاں پہ روٹی 9 روپے، نان 10 روپے مہنگا ہو گیا ہے، بنیادی ضرورتیں اس وقت لوگ نہیں حاصل کر پا رہے ہیں. بنیادی جو سروائیول کے لیے ضروری ہے، جو بھوک اس وقت پاکستان میں جس قدر بھوک ہے آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہو، اس کو مٹانے کے لیے 2 وقت کی روٹی کھانی مشکل ہو گئی ہے. وہاں پہ 60 لاکھ کی، 50 لاکھ کی، 40 لاکھ کی گاڑیاں 2.5 سے 3.5 لاکھ تک میں دی جا رہی ہیں. کون بناتا ہے اس قسم کے پلانز اور کون بناتا ہے اس قسم کی اسٹریٹجیز؟ کم سے کم ٹائمنگ تو ڈفرینٹ کر لیا کریں. ایک ہی دن میں ایک خبر آتی ہے اور اسی دن میں روٹی مہنگی ہو جاتی ہے. کہاں جائیں ہم، کہاں جائے پاکستانی؟ جواب دیں اس سوال کا. شکریہ. آج آپ دیکھو کہ روٹی جو کبھی 25-30 روپے کی تھی اب 12 روپے کی روٹی. آٹا جو جس کی قیمت بڑھتی جا رہی تھی، اور وہ ہمارے ملک میں 25-26 کروڑ عوام ہیں. آٹا سب کی بنیادی ضرورت ہے. لوگوں کے بچے، بیوی بچے، ماں باپ، گھر والوں کا پیٹ جو ہے وہ آٹے پہ پلتا ہے. اگر آٹا سستا ہو تو کم از کم کوئی بھوکا نہیں سوئے گا. آٹے کی قیمت کم ہو گئی ہے، روٹی کی قیمت کم ہو گئی ہے. تم بھی دیکھو گے جب روٹی سستی ہوگی اور مہنگی ہوگی جان، وہ دن پھر آئے گا جب ایسا ہوگا پاکستان. میں تو دیکھوں گا، میں تو دیکھوں گا، تم بھی دیکھو گے، تم بھی دیکھو گے، میں تو
میں تو دیکھوں گا تم بھی دیکھو گے تم بھی دیکھو گے